बीबीसी उर्दू को कैनबरा की नेशनल यूनिवर्सिटी में स्ट्रेटेजिक और डिफेंस स्टडीज के लेक्चरर और दीगर उमूर के माहिर सैयद मोहम्मद अली ने बताया है कि अबाबील मिसाइल जनूबी एशिया में पहला ऐसा मिसाइल है जो 2200 किलोमीटर के फासले तक मुतादिद वॉरहेड या जौहरी हथियार ले जाने की सलाहियत रखता है और मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बना सकता है। प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर अहमद के मुताबिक दिफाई माहिरीन का अंदाजा है कि अबाबील मिसाइल 3 या इससे जायद न्यूक्लियर वॉरहेड या जौहरी हथियार ले जाने की सलाहियत रखता है। उनके मुताबिक ये MRV मिसाइल सिस्टम है जो दुश्मन के बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड को शिकस्त देने और बेअसर करने के लिए डिजाइन किया गया है। अबाबील मिसाइल में मौजूद हर वॉरहेड एक से ज्यादा अहदाफ को निशाना बना सकता है। तहम डॉक्टर मंसूर के मुताबिक एक अहम नुक्ता ये है कि अबाबील ऐसे हाई वैल्यू अहदाफ जो बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम BMD शील्ड से महफूज बनाए गए हों के खिलाफ पहली या दूसरी स्ट्राइक की भी सलाहियत रखता है। इस्लामाबाद में मुकीम दिफाई उमूर के माहिर सैयद मोहम्मद अली बताते हैं कि MRV मिसाइल टेक्नोलॉजी की खासियत ये होती है कि अगर हदफ के करीब पहुंचने पर उनके खिलाफ मुखालिफ सिम्त में मिसाइल डिफेंस शील्ड या बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम मौजूद हो तो वो उन्हें कंफ्यूज कर सकते हैं। सैयद मोहम्मद अली बताते हैं कि MIRV मिसाइल में कई वॉरहेड होते हैं जो आज़ादाना तौर पर प्रोग्राम्ड होते हैं और आज़ादाना तौर पर ही अपने अपने अहदाफ की जानिब जाते हैं और हर एक का फ्लाइट पाथ यानी फ़ज़ाई रास्ता मुख्तलिफ होता है। डॉक्टर मंसूर के मुताबिक इंडिया तकरीबन 1 दिहाई से भी ज़ायद अरसे से बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम पर काम कर रहा है और वो न सिर्फ इसके तजर्बात करते रहते हैं बल्कि अवामी सतह पर भी इसके बारे में बात भी करते हैं। डॉक्टर मंसूर कहते हैं कि अबाबील सिर्फ और सिर्फ इंडिया का मुकाबला करने के लिए डिजाइन किया गया है। दरअसल अबाबील शाहीन 3 मिसाइल की अगली जनरेशन है। डॉक्टर मंसूर बताते हैं कि शाहीन 3 के तजर्बे के वक्त नेशनल कमांड एंड अथॉरिटी के मुशीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड खालिद अहमद कुदवाई ने एक बयान में कहा था कि ये मिसाइल सिर्फ और सिर्फ इंडिया का मुकाबला करने के लिए बनाया गया है और इसका मकसद इंडिया में अहम स्ट्रेटेजिक अहदाफ खास तौर पर अंडमान और निकोबार जजीरों और मशरिक में वो मकामात जहां इनके न्यूक्लियर सबमरीन बेसिस तामीर की जा रही हैं को निशाना बनाना है ताकि इंडिया को छुपने के लिए कोई जगह न मिल सके और यह गलतफहमी न रहे कि इंडिया में ऐसी जगह हैं जहां वो काउंटर या पहली स्ट्राइक के लिए अपने सिस्टम्स छुपा सकते हैं और पाकिस्तान इन मकामात को निशाना नहीं बना सकता। डॉक्टर मंसूर के मुताबिक इंडिया के वजीर दिफा रजनाथ सिंह समेत इंडियन ओहदेदार कई मौके पर ऐसे बयानात देते आए हैं जिनमें ये इशारा दिया गया है कि इंडिया ने ऐसी सलाहियतें हासिल कर ली हैं जो इसे पाकिस्तान के खिलाफ क़ब्ल वक्त हमला करने के काबिल बनाती हैं। डॉक्टर मंसूर का कहना है कि इंडिया बरहमूस को पाकिस्तानी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस और कमांड एंड कंट्रोल के खिलाफ रिवायती काउंटर फोर्स पहली स्ट्राइक के लिए इस्तेमाल कर सकता है और फिर इंडिया ये दावा कर सकता है कि हमने तो महज रिवायती हमला किया है, लेकिन इस तरह की रिवायती स्ट्राइक को पाकिस्तान की तरफ से पहला जौहरी हमला तस्वर किया जाएगा। उनका मानना है कि ये वो सारी सूरत हाल है जिनमें किसी भी हमले को रोकने के लिए पाकिस्तान को तैयार रहना है और ये ऐसी सूरत मुमकिन है अगर पाकिस्तान दुश्मन को दिखाने के लिए अपनी सलाहियतों का इजहार करता रहे और इसी मकसद से पाकिस्तान ने शाहीन 3 और अबाबील जैसे न्यूक्लियर वॉरहेड्स बनाए हैं और इनकी नुमाइश की है। मुमकिन तौर पर इससे भी बड़े सिस्टम्स के मुतालिक डॉक्टर मंसूर का कहना है कि इसका मतलब ये हो सकता है कि इसी मिसाइल की अगली जनरेशन पर काम हो रहा है। अबाबील का पहला टेस्ट जनवरी सन 2017 में हुआ था और इसके बाद अबाबील का दूसरा तजर्बा 6 साल बाद गुज़िश्ता बरस अक्टूबर सन 2023 में हुआ और इन 6 सालों के दौरान NDC में इस टेक्नोलॉजी पर मुसलसल काम होता रहा है।
وہ کہتے ہیں کہ شاہین 3 تو پہلے سے آپریشنل تھا، لیکن ابابیل کے دوسرے تجربے کے بعد جب مارچ میں اسے پریڈ میں دکھایا گیا تو اس کے بعد شاہین 3 اور ابابیل زیادہ نظروں میں آئے، کیونکہ اس نمائش کا مطلب تھا کہ پاکستان اس مرحلے تک پہنچ چکا ہے جہاں اس پر ریسرچ اور ڈیولپمنٹ مکمل ہو چکی ہے اور ابابیل اب آپریشنل ہے۔ ڈاکٹر منصور کہتے ہیں کہ ابابیل 3 اسٹیج میزائل سسٹمز ہیں اور موبائل لانچر والا سسٹم ایک بہت اہم صلاحیت ہے، کیونکہ کسی بھی سرپرائز حملے کی صورت میں یہ سسٹم نہ صرف بڑی آسانی سے مختلف مقامات پر کیموفلاج کیے جا سکتے ہیں، بلکہ انہیں بآسانی ایسی جگہ بھی لے جایا جا سکتا ہے جہاں دشمن کو ان کا پتہ نہ چل سکے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ کوئی بھی 3 اسٹیج میزائل سسٹم زیادہ رینج والے سسٹم کی بنیاد بن سکتا ہے۔ ڈاکٹر منصور کا کہنا ہے کہ ابابیل کے پہلے اور دوسرے ٹیسٹ کے بیچ 6 سال کا وقفہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان اب مقامی طور پر اس ٹیکنالوجی پر کام کر رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر چین سے ہی ساری ٹیکنالوجی لے رہے ہوتے تو 6 سال کا انتظار کیوں کرتے؟ اب ویڈیو کے دوسرے حصے میں بات کرتے ہیں ابابیل میزائل کی اہم صلاحیتوں کے بارے میں۔ ابابیل پاکستان کا ایک مڈ رینج بیلسٹک میزائل MRBM ہے، جسے خاص طور پر ملٹیپل انڈیپینڈنٹلی ٹارگیٹیبل ری انٹری وہیکل یعنی MIRV ٹیکنالوجی کے ساتھ تیار کیا گیا ہے۔ اس کا مقصد ایک ہی میزائل سے متعدد الگ الگ اہداف کو نشانہ بنانا ہے، یعنی ایک میزائل کئی شہروں یا فوجی تنصیبات کو بیک وقت تباہ کر سکتا ہے۔ اس کی رینج تقریباً 2200 کلومیٹر ہے۔ بعض رپورٹس میں یہ رینج 2200 سے 2500 کلومیٹر کے درمیان بتائی گئی ہے۔ یہ MIRV ٹیکنالوجی پر مبنی ہے۔ ایک میزائل میں کئی وار ہیڈ نصب ہو سکتے ہیں اور ہر وار ہیڈ الگ الگ ہدف پر گرایا جا سکتا ہے۔ وزن اور سائز کی مکمل تکنیکی تفصیلات خفیہ ہیں، لیکن اندازہ ہے کہ یہ درمیانے وزن کا میزائل ہے۔ 3 مرحلوں 3 اسٹیج سالڈ فیو پر مبنی پروپلشن سسٹم استعمال کر سکتا ہے۔ دفاعی نظاموں سے بچاؤ یعنی اس کے وار ہیڈ دفاعی میزائل سسٹم جیسے بھارتی پرتھوی ڈیفنس MIRV شیلڈ کو الجھانے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ ایک وقت میں کئی وار ہیڈ لانچ کر کے دشمن کے میزائل ڈیفنس کو بریک کیا جا سکتا ہے۔ مکمل طور پر ڈیٹرنس یعنی دشمن کو حملے سے روکنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ جوہری یا روایتی دونوں قسم کے وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ 24 جنوری سن 2017 کو پاکستان نے ابابیل کے کامیاب تجربے کا باضابطہ اعلان کیا۔ بھارت کے بڑھتے ہوئے میزائل ڈیفنس پروگرامز کے جواب میں اس میزائل کو بنایا گیا ہے۔ خاص طور پر بھارتی بیلسٹک میزائل ڈیفنس BMD پروگرام کے خلاف ایک مؤثر جواب ہے۔ اس کے نام کی بات کی جائے تو ابابیل ایک اسلامی اصطلاح ہے۔ قرآن میں ابابیل پرندوں کا ذکر ہے جو ابرہہ کے لشکر پر کنکریاں پھینک کر اسے تباہ کر دیتے ہیں۔ میزائل کا نام بھی اسی تصور سے دیا گیا ہے کہ یہ ایک سے زیادہ وار ہیڈ دشمن پر بارش کی طرح گرا سکتا ہے۔ ابابیل کی عالمی اہمیت۔ پاکستان کے لیے یہ میزائل اسٹریٹجک بیلنس برقرار رکھنے میں انتہائی اہمیت رکھتا ہے۔ MIRV ٹیکنالوجی اب تک صرف چند ہی ملکوں کے پاس ہے، جیسے امریکہ، روس، چین اور بھارت وغیرہ، اور ابابیل کی موجودگی سے پاکستان اس گروپ میں شامل ہو گیا ہے۔